बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी दीनी बहनों, लॉ ऑफ़ इस्लाम यूट्यूब चैनल में आपका इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी दीनी बहनों, आज आप हज़रात की खिदमत में नमाज के ताल्लुक़ से दो बड़े अहम मसले पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो को अगर आप हज़रात ने ध्यान और तवज्जो से देख लिया तो इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद कवी है कि आप कभी भी ये गलती नमाज में नहीं करेंगे। अगर आपसे हो जाती थी तो, अगर नहीं हुई थी लेकिन कभी हो गई तो नमाज में ही आप उस गलती को दुरुस्त कर लेंगे, आपको नमाज लौटाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो कौन सी गलतियाँ हैं और कौन से मसले हैं, इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो इंशाअल्लाह समझ में आ जाएगा। मैं सवाल पढ़ देता हूँ पहले ताकि बताना मसला आसान हो जाए। सुने, साइल ने सवाल किया है कि मुफ्ती साहब, अगर कोई फ़र्ज़ नमाज की तीसरी या चौथी रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिला ले तो क्या उस पर सजदा सहू वाजिब होता है या नहीं? अगर होता है लेकिन उसने सजदा सहू नहीं किया तो क्या उसकी नमाज हो गई या नहीं? अगर नहीं हुई तो क्या उसको लौटाना पड़ेगा? अगर हो गई थी तो मकरूह हुई या मकरूह तहरीमी हुई, मकरूह तंज़ीह हुई, क्या हुआ? क्या कहती है शरीयत इस मसले के बारे में? दूसरा मसला ये कि वो कौन कौन सी नमाज है जिसकी हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरत पढ़ी जाती है। ये दो मसले हैं जो आप हज़रात के सामने पेश किए जा रहे हैं। ये मेरे हाथ में किताब है मसाइल सजदा सहू। किताब अगरचे छोटी सी है लेकिन है बड़ी अहम। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस किताब को अपने घर के अंदर रखें ताकि आपको छोटे छोटे ये जो मसाइल है ये इससे सीखने में आसानी हो जाए। इसी तरीके से बहिश्ती ज़ेवर आप घर के अंदर रखें, उसमें भी आपको ऐसे मसले मिल जाएंगे। इसी तरीके से आप जो है तालीमुल इस्लाम देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। उसको भी घर के अंदर रखें, छोटी सी किताब है लेकिन बड़ी अहम किताब है। हम समझते हैं कि भाई बच्चों को पढ़ाने की किताब है बस और कुछ नहीं, नहीं, वो बिल्कुल एक लॉ है, मुख्तसर करके लॉ है, लॉ, इस्लामिक लॉ। वो आप उसको जो है ना घर के अंदर रखें। तो आप जो है ये मसाइल सजदा सहू किताब खोल के देखेंगे, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। तालीमुल इस्लाम खोल के देखेंगे, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर खोल के देखेंगे, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। मसाइल नमाज खोल के देखेंगे मौलाना रफ़त क़ासमी साहब की, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से फ़तावा दारुल उलूम देवबंद खोल के देखेंगे, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फ़तावा उस्मानी खोल के देखेंगे, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से किताबुन नवाज़िल खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। किताबुल मसाइल खोल के देखेंगे, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से आप नुख़बतुल मसाइल खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। रद्दुल मुख्तार खोल के देखें, दुर्र मुख्तार खोल के देखें, फ़तावा शामी वगैरह खोल के देखें, तमाम मसाइल आपको मिल जाएंगे। तो हम यहाँ सबसे पहले आप हज़रात की खिदमत में नमाज के 14 वाजिबात में से 4 वाजिब पेश करेंगे ताकि मसला आपकी समझ में सही से आ जाए। नमाज के 14 वाजिबात में से 4 वाजिब ये हैं। नंबर 1, फ़र्ज़ नमाज की पहली 2 रकातों को क़िरात के लिए मुकर्रर करना। नंबर 2, फ़र्ज़ नमाज की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी हर नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा का पढ़ना। नंबर 3, फ़र्ज़ नमाज की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी हर नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा के साथ सूरत का मिलाना। नंबर 4, सूरत से पहले सूरह फातिहा का पढ़ना। ये 4 वाजिब मैंने आप हज़रात के सामने पेश किए हैं। पहला जो है कि फ़र्ज़ नमाज की पहली 2 रकातों को क़िरात के लिए मुकर्रर करना, यानी कि आपको इनमें पहले सूरह फातिहा पढ़नी है। सना के बाद की बात कर रहा हूँ मैं, सना औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह के बाद की बात। पहली 2 रकातों में आपको पहली में तो आपको सना पढ़नी है, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़नी है, सूरह फातिहा पढ़नी है, सूरत मिलानी है, रुकू करना है, रुकू से खड़े हो जाना है, फिर 2 सजदे करने हैं। 2 सजदे करने के बाद आप खड़े हो जाएंगे, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ेंगे, सूरत मिलाएंगे, रुकू करेंगे, 2 सजदे करेंगे, आप वहीं बैठ जाएंगे। अगर आप 2 रकत वाली नमाज़ पढ़ रहे थे तो यहीं मुकम्मल कर लेंगे, अत्तहियात दरूद शरीफ वगैरह पढ़ के, दुआ मासूरा पढ़ के सलाम फेर देंगे। और अगर आप 3 या 4 रकत वाली फ़र्ज़ नमाज पढ़ रहे थे, मैं फ़र्ज़ की बात कर रहा हूँ, अभी सुन्नत और नवाफिल का जिक्र नहीं कर रहा हूँ, फ़र्ज़ नमाज की बात, तो अब आपको जो है अत्तहियात पढ़ने के बाद खड़े हो जाना है।
کھڑے ہوں گے تو اب آپ کو جو ہے یہاں تیسری اور چوتھی رکعت، یہ جو ہے فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت، اس میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا واجب نہیں ہے، سورت کا ملانا واجب نہیں ہے۔ سمجھ میں آگی نا؟ سورت کا پڑھنا بھی واجب نہیں ہے اور سورت کا چھوڑنا بھی واجب نہیں ہے، سورہ فاتحہ کا پڑھنا بھی واجب نہیں ہے، سمجھ گئے نا؟ اور اگر سورہ فاتحہ چھوٹ جائے تو بھی واجب نہیں چھوٹا، بلکہ یہاں پر فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا سنت ہے، مسنون ہے، سنت ہے۔ تو اگر آپ نے یہاں پر سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملا لی، فرض نماز کی بات کر رہا ہوں میں، سورت ملا لی تو چونکہ یہاں واجب نہیں تھا ملانا، سمجھ میں آگے؟ واجب نہیں تھا، بلکہ آپ کا یہ ایک عمل مستحب کہلایا جا سکتا ہے۔ سنت تو صرف سورہ فاتحہ پڑھنا تھا، لیکن اگر آپ نے یہاں سورت بھی ملا لی تو اب آپ کے اوپر سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا، سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا، چاہے آپ نے فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورت ہی کیوں نہ ملا لی ہو۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ یہاں پر آپ کو صرف سورہ فاتحہ پڑھنی تھی، لیکن غلطی سے آپ نے جو ہے سورت ملا لی تو سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا۔ آگے نا سمجھ میں؟ اب ہم جو ہے چلتے ہیں اس مسئلے کی طرف کہ کون کون سی نماز ہے جس میں آپ کو جو ہے سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانی ہے۔ فرض نماز کی پہلی 2 رکعتوں میں آپ کو سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانی ہے، اور تمام سنت نمازیں جیسے کہ فجر کی 2 سنتیں ہیں، عصر کی پہلی 4 سنتیں ہیں، ظہر کی پہلی 4 سنتیں ہیں، اور ظہر کے بعد کی 2 سنتیں ہیں، 2 نفل ہیں۔ اسی طریقے سے عصر کی 4 سنتیں غیر موقدہ ہیں، ان میں بھی چاروں میں جو ہے سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا ہے۔ اسی طریقے سے مغرب کی 2 سنتیں ہیں، 2 نفل ہے، ان میں بھی دونوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا ہے۔ اسی طریقے سے عشاء کی پہلی 4 سنتیں غیر موقدہ ہیں، ان میں بھی آپ کو 4 رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا ہے۔ اسی طریقے سے اور جو سنتیں آپ پڑھیں گے ان میں بھی آپ کو ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا ہے۔ وتر کی واجب نماز میں بھی آپ کو ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا ہے۔ جب آپ تیسری رکعت پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے اس میں وتر کی نماز میں، تو آپ پہلے اس میں سورت ملائیں گے، سورت مکمل کرنے کے بعد پھر آپ جو ہے وتر کی یعنی کہ دعا قنوت کے لیے آپ ہاتھ اٹھا کے رفع دین کر کے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھیں گے، پھر آپ جو ہے دعا قنوت پڑھیں گے، یعنی کہ آپ کو وتر کی 3 رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانی ہے۔ سمجھ میں آ گئی؟ عیدین کی 2 رکعت میں آپ کو جو ہے سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملانی ہے۔ کل ملا کے بات یہ ہے کہ فرض نماز کی پہلی 2 رکعتوں میں اور باقی فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت کے علاوہ باقی تمام نمازوں کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت کا ملانا یہ واجب ہے، اور سورہ فاتحہ کا سورت سے پہلے پڑھنا بھی واجب ہے۔ اگر کسی نے پہلے سورت پڑھی اور بعد میں سورہ فاتحہ پڑھی تو اس کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ سمجھ میں آ گئی نا بات؟ امید ہے کہ بات سمجھ گئے ہوگے۔ میں نے شروع میں بتایا تھا کہ یہ جو پہلی 2 رکعت آخری 2 رکعت ہے فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت، ان میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا مسنون ہے، سنت ہے، ان کو جو ہے سورہ فاتحہ ہی پڑھنی ہے۔ لیکن اگر کوئی غلطی سے سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملا لے، بھول سے ملا لے، جان بوجھ کے نہیں، جان بوجھ کے ملائے گے تو نماز مکروہ ہو جائے گی، لیکن اگر آپ نے جو ہے غلطی سے بھول سے سہون آپ سے ہوا ہے تو سجدہ سہو نہیں آتا، سجدہ سہو نہیں کرنا ہے آپ کو، آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ اگر آپ نے ایسا کیا کہ سجدہ سہو کر چکے ہیں تو آپ کی نماز ہو گئی، لیکن ایک قول کے مطابق ایسا کرنے سے نماز فاسد ہو جاتی ہے، لیکن فتویٰ اسی پہ ہے کہ نماز درست ہو گئی، آپ کو سجدہ سہو نہیں کرنا تھا، سجدہ سہو کرنے سے نماز درست ہو گئی۔ اگر آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ بھئی اگر ہم نے سجدہ سہو نہیں کیا اور سجدہ سہو واجب تھا تو نماز ہوئی کہ نہیں؟ بالکل ہو جاتی، اس وقت بھی اگر سجدہ سہو واجب بھی ہوتا تب بھی آپ کی نماز جو ہے مکروہ کے ساتھ، کراہت کے ساتھ ادا ہو جاتی۔ سمجھ میں آ گئی نا بات؟ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ سمجھ گئے ہوگے، حوالے میں شروع میں پڑھ چکا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو، ہم سب کو
کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔